देखती आप और सुनते गानों को हमायूं मुगल का कहाँ से आदाब अर्ज़ है जनाब, जापान से नहीं, इस वक्त इस्लामाबाद से आदाब अर्ज़ है। आप कहते हो कि मुगल साहब किधर घूम रहे हैं, तो कभी मैं जापान होता हूँ, कभी टोक्यो के, कभी हिरोशिमा। इस वक्त मैं इस्लामाबाद में मौजूद हूँ और मेरे साथ जो मेरे दोस्त बैठे हुए हैं वो हैं जापान से ही हैं और माशाल्लाह हमारे तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, लेकिन उनके लिए बड़ी मुबारकबाद बात यह है कि इस वक्त एम्बेसडर इन लार्ज, मतलब पूरी दुनिया के जितने भी हमारे पाकिस्तानी ना ओवरसीज़ पाकिस्तानी के एम्बेसडर हैं यहाँ पे, हमारे लीड करते हैं। मैं इनके साथ पहले गुफ्तगू करना चाहूँगा। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब। वालेकुम सलाम। खैरियत से हैं सर? जी अल्लाह का पहली बात है आपको तो मुबारकबाद हो। थैंक यू। ठीक है, और मैं चाहूँगा दूसरे साथ मेरे साथ शाहिद मजीद साहब हैं माशाल्लाह, ये कश्मीर फोरम के ऊपर हमारे जापान के अंदर जो है ना इस इशू को लेकर चलते हैं और हमारे PPP के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सदर भी हैं। मैं चाहूँगा अस्सलाम वालेकुम शाहिद मजीद साहब। खैरियत से हैं? वाह लोग ठीक हो और चंगे वाली ऐसी ऐसी पिंडी वाल है जनाब, तो गल असा पंजाबी जी भी करी करने हैं, क्यों जी? अच्छा साहब मुगल साहब आज जिथे बाई लैंग्वेज जापानी जी भी गल होसी, पंजाबी जी होएगी ते अंग्रेजी जी होएगी ते अपना पठवारी जी भी गल होसी। पठवारी जी गल होसी माशाल्लाह। ते फिर गल तुसी शुरू करो, मेरा ख्याल है शायद मजीद साहब तुसी गल शुरू करो। शायद मजीद साहब एना कोल तुसी भी शायद होते भी शायद है। हम वज़ीर सेक्रेटरीट में मौजूद हैं जी। हाफिज शाह साहब हमारे बड़े मेहरबान दोस्त भी हैं, जापान आए थे, वहाँ भी इनसे मुलाकात हुई थी, वहाँ भी मुबारकबाद दी थी और आज जो है हम स्पेशल तौर पे इनके दफ्तर में आए हैं इनको मुबारकबाद देने के लिए। बिल्कुल, और खास तौर पे एक तो इनको जो एम्बेसडर इन सफ़ीर बनने की मुबारकबाद दी है। जी जी। दूसरा जो है कल एक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने ओवरसीज कन्वेंशन जो मुनक़्क़द किया है वो बड़ी हमारे लिए बड़ा एक अच्छा पैगाम गया, जिसमें आर्मी चीफ हमारे सिपह सलार जनरल आसिम मुनीर साहब आए, उसके अलावा वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब आए। 3 दिन से जो है हम आप देख रहे हैं कि सरकार के मेहमान हैं, सरकार के मेहमान हैं जनाब। सरकार ने हमें बड़ा प्रोटोकॉल दिया है, बड़ा इज़्ज़त दिया और उस पूरे काम के पीछे, किरदार के पीछे हमारे जिस तरह हाफिज शाह साहब है और बहुत सारे और भी दोस्तों का हाथ है। OPF का पूरा किरदार है, उस पर भी हम इनके इंतहाई मशकूर हैं, इनका शुक्रिया भी अदा करते हैं और इन्हें मुबारकबाद भी देते हैं कि पूरे दुनिया के 70 से ज़्यादा ममालिक से हमारे बड़ी बात है सर, उनको होस्ट करना बहुत बहुत मुबारक। थैंक यू आपका। आप हमारी तरफ से जो है वो हुकूमत को भी पैगाम दें, हमारा पैगाम भी दें, हमारी तरफ से शुक्रिया अदा करें। और कुछ पूछना मेरा ख्याल है हाफिज साहब से पूछें, आप सब बताएं थोड़ी आपकी क्या फीलिंग है, इतने लोगों आपने होस्ट किया है। सबसे पहले जो आप सब लोगों को मुबारकबाद देता हूँ जिन्होंने इस फंक्शन को 4 चांद लगाए, और उसके बाद जो OPF वाले हैं कमर शाह साहब जी जी उनको मुबारकबाद देता हूँ, वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि उन्होंने इतना बड़ा कामयाब प्रोग्राम कराया। और हमारे वज़ीर आज़म साहब और आर्मी चीफ साहब जिन्होंने इतना टाइम दिया और पाकिस्तानियों में घुले मिले और उनके साथ बातें की, अपने दिल की बातें की, उनके दिल की बातें सुनी। आज तक मैंने देखा है 76 सालों में ऐसा काम नहीं हुआ जो अभी हुआ, और इंशाल्लाह आगे से करेंगे, क्योंकि ये जो पाकिस्तानी ओवरसीज हैं ये हमारे रीढ़ की हड्डियाँ हैं, हमारे मुल्क की रीढ़ की हड्डियाँ हैं। ये हमारे मुल्क के वाकई सफ़ीर है और सफ़ीर बन के आए हैं और सफ़ीर बन के दिखाया है। और इंशाल्लाह आगे अभी तो ये 1200 बंदे का प्रोग्राम था और नेक्स्ट प्रोग्राम इंशाल्लाह 3-4 हज़ार बंदे का होगा और हर साल जनाब हुआ करेगा माशाल्लाह, अगले साल भी करने का इंशाल्लाह। ये OPF वालों ने ऐलान भी किया है, कमर शाह साहब ने ऐलान भी किया है उधर, और सारे इस पे एग्री हैं और मियाँ साहब भी एग्री हैं और सारे दोस्त भी एग्री हैं, और ये करना भी चाहिए। देखें इसके साथ जो है पाकिस्तानियों के जो भी मसले मसाइल हैं, हम लोग सारे बाहर रहते हैं, मैं भी आपकी तरफ जापान में रहता हूँ, सारे लोग बाहर रहते हैं, जो भी हमारे मसले हैं हम डिस्कस नहीं करेंगे तो हल नहीं होंगे। अभी देखें ना पाकिस्तानियों ने कितने रेमिटेंस भेजे हैं मार्च में, तकरीबन 4.1 मिलियन, और बड़ी बात है। और इतना एक्सपोर्ट नहीं होता। कल मैंने सुना है कि वज़ीर आज़म साहब कह रहे थे कि ये हमारी 38 अरब डॉलर की बनती है सालाना, और हमारी जो एक्सपोर्ट है वो 31-32 है, उससे भी कम है। तो ये पाकिस्तान के लिए बड़ी खुशखबरी है जी, पाकिस्तान के लिए बड़ा अच्छा है और ऐसा होना चाहिए। और आप लोग खास कर दोनों मेरे दोस्त बब्बर शेर है सर, मीडिया के बब्बर शेर है सोशल मीडिया में आए हैं। बात आप सबकी बात कर रहा हूं, ये देखें हम इतनी दूर से आए हैं, आपने जो अपना मतलब कल के तो ठीक हम सरकार के मेहमान थे, लेकिन आज हम इनके मेहमान है। जिस तरीके से आपके स्टाफ ने वेलकम किया प्राइम मिनिस्टर के दफ्तर और गेट से लेके आपके दफ्तर तक आने तक प्रोटोकॉल दिया, और हमें वाकई ये महसूस हुआ और मैंने ये समझा फील किया कि अब मैं अपने आप को अपना कहना मतलब वज़ीर समझ रहा था। जिस तरीके से आप कामयाब करें,
آپ کی عزت میں اور مزید اضافہ کرے. ہماری دعائیں جاپان کمیونٹی, جاپان میں اب آپ کا ایک نام نیا ہے سر, پورے جاپان میں بتاتا چلوں جی مغل صاحب آپ کے چینل کو بتاتا چلیں, جاپان میں ہماری اس وقت 190 کے قریب مساجد ہیں. اچھا, کئی مساجد جو ہیں وہ انہوں نے حافظ صاحب نے کئی اس کے علاوہ جو سماجی کام ہے, میں تو چونکہ کمیونٹی میں ہر جگہ جاتا ہوں نا کسی نہ کسی حوالے سے سوشل ایکٹیو, کسی جگہ پہ جاتے ہیں یار پتہ چلا کہ یار فلاں جگہ پہ کام ہوا اور یار حافظ شاہ صاحب نے چپ کر کام پتہ بھی نہیں کسی کو نا کر دیتے ہیں سارا نا, بتا کہ دیکھیں کام کیے نا, اور کئی کام مساجد کے کام ہوئے, سماجی کام ہوئے, سوشل حوالے سے بھی انہوں نے بڑی, آج کی نہیں ہے, جب سے ہم جاپان میں گئے ہیں پھر جب نہیں اسی وجہ سے ان کو دیکھنا اللہ تعالیٰ نے عزت بھی دی ہے, دیکھنا یہاں پہ ان کو اسٹیٹ پہ اس پوسٹ پہ لگایا ہے. تو میں چاہوں گا شاید مجھے تھوڑا سا اپنے مدعے پہ آ جائیں. میں خیال سے میں کشمیر کی بات کرنا چاہوں گا کیونکہ میں کشمیر کے بارے میں میری اتنی نالج نہیں ہے جناب, اس لیے میں نے ان کو شاید مجید صاحب کو ساتھ بٹھایا. تھوڑی سی کشمیر پہ اگر بات ہو جائے, کل آپ نے جو محسوس کیا کہ کوئی جنرل صاحب نے بھی بات کی اور انہوں نے جو اپنا میں بتاؤں جی کہ بحثیت کشمیری جو ہے نا, جی آپ کشمیر کونسل کے ماشاء اللہ چیئرمین بھی ہیں, بحثیت کشمیری جو ہے مجھے گورنمنٹ آف پاکستان نے مدعو کیا تھا جی, اور جو کل سپہ سالار نے جنرل آصف منیر صاحب نے بات کی, اس کے علاوہ جو وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب نے تقریر کی, ظاہر ہے اپنا کیا نام ہے کشمیر جو ہے وہ ایک پاکستان کی شہر ہے. بالکل ٹھیک ہے, کشمیر جب پاکستان کی شہر آ گیا تو اپنا کیا نام ہے جس طرح کشمیریوں کے جو لوگ جو دل ہے وہ پاکستان کے ساتھ رکھتے ہیں. جب سامنے سے گولی آتی ہے نا ہندوستان میں تو جو کشمیری ہیں وہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگاتے ہیں, وہ کشمیر بنے گا پاکستان کا نعرہ لگاتے ہیں. تو جی جب وہاں پہ وہ بات ہوتی ہے وہ صرف یہ ہے کہ یہ ہماری پاک فوج, دیکھیں پاک فوج جو ہے وہ ہماری محافظ بنی ہوئی ہے, حکومت پاکستان جو ہے وہ ہمیں تحفظ دے رہی, تو پھر ظاہر ہے اس طرح کے جب یہ ایک ہمارا رشتہ اس طرح ہم اس بات سے کبھی بھی پیچھے نہیں ہے. تو شاہد صاحب آپ کیسے حافظ صاحب آپ نے کیا دیکھیں جی اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے, کشمیر ہماری شہر آ گئے اور انشاءاللہ ہماری وہ بھی مدر ہے اور انشاءاللہ ہم اس کو آزاد کرائیں گے اللہ کے فضل سے. کل آپ نے سنا ہے چیف آف آرمی اسٹاف صاحب نے بھی بولا ہے اپنا, اس کے بعد وزیر اعظم صاحب نے بھی کشمیر پہ بات کی ہے اور ان کا بھی یہی موقف ہے. کیوں کشمیر کے علاوہ تو ہم کچھ بھی نہیں ہے, ہمارے بھائی ہیں, ہمارا خون ہے, ہم ان کے کیوں. میرا تو دیکھیں گاؤں بھی بالکل بارڈر کے اوپر ہے, جدھر سے میں رہنے والا ہوں نا پیچھے, میرا گاؤں سیالکوٹ میں بالکل بارڈر کے اوپر ہے. ہم تو ان کی دکھ درد بھی جانتے ہیں کہ ہم بارڈر پہ رہتے ہیں اور ہمیں کیا پرابلم ہے, جب گولی آتی ہے کیا ہوتا ہے. ہماری فوج اس کا سامنا کرتی ہے, ہماری پاک فوج اس کا سامنا کرتی ہے, ہماری رینجر سامنا کرتی ہے. یہ سارے لوگ ہم ان کے قرض دار ہیں, صحیح ہے, ہم اپنی فوج کے بھی قرض دار ہیں اور ان کشمیریوں کے بھی قرض دار ہیں. انشاءاللہ ہم ان کے قرض جکائیں گے اور انشاءاللہ اللہ کے فضل سے کشمیر آزاد ہوگا اور کشمیر پاکستان کی شہر آ گیا اور انشاءاللہ یہ شہر آگے ہمارے ساتھ آئے گی اللہ کے فضل سے, اور انڈیا سے ہم آزاد کروائیں گے اور انشاءاللہ ہوگی ہماری فوج دنیا کی دوسرے تیسرے نمبر کی فوج ہے اور پاورفل فوج ہے. اللہ کے فضل سے ہمیں ایمان ہے ان پہ, اس کے اوپر ہمیں پراؤڈ فیل کرنا چاہیے جناب کہ وی آر دی اسٹرانگ کنٹری, اور ان کو مضبوط کرنا چاہیے, ان کے ہاتھ مضبوط کرنے چاہیے. اس ٹائم جو حکومت ہے وہ بھی بالکل کشمیر کے ساتھ ہے اور کشمیریوں کے ساتھ ہے. تو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ہم بالکل اس میں دو رائے ہونی نہیں چاہیے جناب. شاہ صاحب آخر میں چاہوں گا 1 منٹ آپ جو پوچھنا چاہتے ہیں تو میں اس کو کلوز کرنا چاہوں گا کیونکہ 2 منٹ رہ گئے, کچھ پوچھنا چاہتے ہیں خیال صاحب سے, ان سے کویشچن کریں. حافظ شاہ صاحب جو ان کا ایک اپنا بڑا نام ہے, نہیں پوچھیں ان سے اگر کچھ پوچھنا چاہتے ہیں ان سے. اگر آپ صاحب اپنا کیا نام ہے ماشاء اللہ آپ کا تعلق جاپان, بیسیکلی تو آپ کا جو علاقہ وہ جاپان ہے نا, جی جی جاپان کی بیس پہ آپ آئے, تو آپ حکومت جو ہے اس کے کیا سمجھتے ہیں کہ جو جاپان اوورسیز کے بارے میں مزید حکومت کے کل اعلان کیے ہیں, مزید اور کیا اعلان متوقع ہے؟ دیکھیں جی انشاءاللہ آگے دیکھتے ہیں. ابھی او پی ایف والے بھی ہیں سارے, ہم ہمارے دوست ہیں, ہم آگے وزیر اعظم صاحب کو ایڈوائز کرتے ہیں کہ جناب آپ پاکستان کے لیے اور اوورسیز کے لیے کچھ نہ کچھ کریں. ابھی کل انہوں نے بہت کیا ہے, دیکھیں آپ کے لیے کتنے انہوں نے رکھے ہیں جناب, پرسنٹیجیں بھی رکھی ہیں, کچھ اپنا یونیورسٹیوں میں رکھے ہیں, میڈیکل کالج میں رکھے ہیں. اس کے علاوہ انشاءاللہ نیکسٹ اور دیکھتے ہیں جو انشاءاللہ کر سکتے ہوئے جو بھی بہتری ہوئی انشاءاللہ کریں گے. آپ لوگ بھی کوشش کریں پاکستان سے جو باہر سے پاکستان میں بینک تھرو پیسہ آئے اور پاکستان مضبوط ہو, تو انشاءاللہ آگے دیکھیں وزیر اعظم صاحب جو ہے دکھ درد رکھنے والے لوگ ہیں, ہمارے آرمی چیف صاحب ہیں, یہ سب
समझते हैं कि पाकिस्तानी जो बाहर हैं उनका कुछ ना कुछ करना चाहिए, तो इंशाल्लाह होगा अल्लाह के फजल से। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे मेरे साथ जी डबल शाहिद साहब, शाहिद हाफिज साहब जी, डबल शाहिद, शाहिद मजीद और शाहिद हाफिज शाहिद, डबल शाहिद साहब। आखिर में इस नहर के साथ पाक जापान जिंदाबाद, जिंदाबाद बनेगा पाकिस्तान। बहुत बहुत शुक्रिया जी, ये शाहिद साहब से। ओके जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया।